लेकिन ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर के तो अब कोई सल्तनत ही ना रह गई थी, कोई वजीर भी नहीं रह गया। अब न तुफैली बाबर रहेगा और न ही बादशाह बाबर। बहुत हो चुका, वाकई हद हो चुकी। अचानक बाबर चीख उठा, मैं कुछ छोड़ रहा हूँ कासिम बेग साहब, मैं आज से बादशाह नहीं रहा। ये सब दफान हो जाएं, ये सारी चीजें मेरी निगाहों के सामने से। उसने दस्तार पेच के हाथों से जरदोजी के काम वाला चोगा छीन कर फेंक दिया। चौकी पर से शानदार दस्तार उठाकर उसमें जड़े हुए हीरे जो कभी आयशा बेगम ने नजर किए थे नोच लिए और दस्तार दरवाजे के बाहर उछाल दी। दस्तार खुल गई और उसका एक सिरा सफेद सांप की तरह उलझा हुआ दहलीज पर पड़ा रह गया। कासिम बेग ने घबराकर बाबर के शाने पर हाथ रख दिया। मेरे फरमारवा, ये आपको क्या हो गया? पुरसुकून हो जाइए मेरे फरमारवा। बाबर, जिसका चेहरा फक हो गया था, हाँप हाँप कर चिल्लाने लगा, सब कुछ खत्म हो गया, हमेशा हमेशा के लिए। मैं दरवेश बनकर जीना चाहता हूँ। कासिम बेग साहिब, मेरे इस फैसले से वालिदा मोहतरमा को मुत्तला कर दीजिए। मैं इसी लम्हे जा रहा हूँ। अब मैं ताजो तख्त का दावेदार नहीं रहा। जो मुझसे मुत्तफिक हों वो फौरन मेरे साथ चलें, बाकी सब आज़ाद हैं। उसने दस्तार से नोचे हुए दोनों हीरों को मुट्ठी में दबाए दबाए कले के अहाते को तकरीबन दौड़ते हुए पार किया। उसके कानों में ये अल्फाज हथौड़े के ज़रबों की तरह गूंज रहे थे, ऐसी बीवी किस काम की जिससे उसका शौहर मोहब्बत ही न करता हो। और वो सोच रहा था कि हाँ, ये सच है, ना वो आयशा से मोहब्बत करता है ना आयशा उससे। दोनों के सितारे ही अलग अलग हैं। उस औरत की खबासत भरी नाइंसाफी से, इस बात से कि वो सिर्फ अपनी ही फिक्र रखती थी, बाबर के दिल को गहरी ठेस लगी थी और वो नाकाबिले बर्दाश्त दर्दो कर्ब में मुब्तला हो गया था। वो तेजी के साथ मुड़कर उसी तरह दौड़ता हुआ अपने कमरे में दाखिल हुआ और अपनी ब्याजों के संदूकशे से थैली निकाली जिस पर कभी समरकंद की उस नाकिस हाफजे वाली औरत ने कशीदाकारी की थी। कई बरस गुजर जाने की बिना पर यह सफेद थैली जर्द सी पड़ गई थी। लगता था कि मैली हो गई है, लेकिन उस पर कड़े हुए अल्फाज निजात दहिंदा के लिए पहले ही की तरह नुमायां थे। बाबर वहां से आयशा बेगम के पास गया तो उसका गुस्सा तकरीबन ठंडा पड़ चुका था। कभी आपने मुझे अपना निजात दहिंदा तस्वुर किया था और मुझे तोहफे में हीरे दिए थे। उस वक्त आपने अपनी उस आरजू का भी इजहार किया था कि मैं तख्त नशी हूं और ये हीरे मेरे ताज में जड़े जाएं। अब मैं ताजो तख्त से महरूम हो चुका हूं। अपने हीरे वापस ले लीजिए, इन्हें आप अपने किसी दूसरे निजात दहिंदा को नजर कर सकती हैं। आयशा बेगम जरा भी न घबराई। उसने फौरन ही हीरे ले लिए और पुरसुकून लेकिन खबासत भरे अंदाज से चोट की। मैं देख रही हूं कि आप मुझे एक बार फिर छोड़कर चल देने का इरादा कर रहे हैं। बेहतर होगा कि मुझे पूरी तरह आजाद कर दें। अच्छा, आप तलाक चाहती हैं? तो फिर आज से आपकी पुश्त मेरे लिए पुश्ते मादर जैसी हो गई। मैं आपको छोड़ रहा हूँ। आज से आप मेरी ज़ौजा नहीं रही। तलाक, तलाक, तलाक। और अतैपा के जुनूब में वाक़े पहाड़ियों के दामन में बहार का मौसम देर से आता है। इस इलाके में बैलों से खेतों की जुताई माह हमल के आखिरी अय्याम में शुरू की जाती है। दोकात गांव में जिसे चारों तरफ से घेरे हुए पहाड़ियां हवाओं से महफूज रखती थीं, खुबानी के दरख्तों पर फूल माह सौर में नमूदार होते थे। दायरे की शक्ल के कोहिस्तानी सिलसिले पर रफ़ी व अजीम पहाड़ पेरेख छाया हुआ सा मालूम होता था और इसकी चोटियां हमेशा बर्फ से ढकी रहती थीं। गांव के मगरबी सिरे से खड़ी चढ़ाई शुरू होती थी जिसके बुलंद तरीन मकाम से देखने पर लगता था कि गांव किसी गहरे गार की तह में वाक़ है। इस खड़ी चढ़ाई के दूसरी तरफ वाली ढलानों पर भी जुताई की जा रही थी। वहां ताहिर, जो दूसरे दहकानों की तरह बराहना पा था, हल में जुते बैलों को हाँक रहा था। उसके पीछे पीछे मोहम्मद, जो बाबर का सिपाही बन जाने के बाद हमेशा ताहिर के साथ ही रहता था, पांचों को ऊपर तक चढ़ाए दाएं हाथ को जोर जोर से झटकता हुआ खेत में बीज बो रहा था। उन दोनों से कुछ फासले पर वो कात के ताजिक काश्तकार खेतों की बवाई में मसरूफ थे। मट्टी नर्म थी, मौसम खुशगवार था और काम आसान। सभी मसरूर नजर आ रहे थे। ताहिर गुज़श्ता बरसों में सिर्फ जंगों और यलगारों में उलझे रहने के बायस काश्तकारी के लिए तरसता रहा था और अब जो मौका मिला था तो वो जुताई करते हुए कोई गीत गुनगुनाए जा रहा था। बाबर भी खड़ी चढ़ाई को तय करके बुलंदी पर पहुंचा और वहां से मवेशी चराते, खेतों को जोतते हुए बरहना पा नौजवानों को देखने लगा। इस इलाके के मुफलिस व नादार अफराद जूतों को संभाल कर रखते थे क्योंकि पथरीले रास्तों पर जूते जरा ही देर में फट जाते थे। ये लोग मुफलिसी के बावजूद बड़े हंसमुख थे और जब पेट भरकर खाना मुयस्सर हो जाता था तब तो उनकी खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं रहता था। बाबर उन अफराद से अपना मुआजना करने लगा। आखिर मैं भी तो तंदुरुस्त व तवाना हूँ, 20 साल का नौजवान हूँ। आखिर मुझ में क्या नहीं जो इन देही जवानों में है। दरअसल मुझे सुकून क़ल्ब मुयस्सर नहीं है और इसीलिए अजीम शान कहसारों के दरमियान
जिंदगी की मुसर्रतों से कुदरत के एक जानदार जुज़्व की तरह महसूस नहीं हो पा रहा। काश इस सब का इन्हिसार नंगे पैर घूमने फिरने पर ही होता। बाबर ने जूते उतार कर मेंढ पर रख दिए और जुते हुए खेतों में लंबे लंबे डग भरने लगा। मट्टी मखमल जैसी नर्म थी और इससे बहारो शबाब की खुशबुएं फूट रही थीं। बाबर ने सोचा कि शायद परवरदिगार ने आदम को फसले गुल की ऐसी ही नर्म, आदमी का इंतजार करने वाली ऐसी ही खाक से बनाया था। दहकान और सिपाही बादशाह के नर्म मट्टी पर नंगे पांव चलने को मजाक समझकर खुश हो गए और उसकी तरफ देखने लगे। लेकिन फिर बाबर उसी तरह बरहना पा पथरीली पगडंडी से गुजरता हुआ ढलान से नीचे उतरने लगा और नुकीले पत्थर उसके तलवों में चुभने लगे। वो बीच बीच में रास्ते को मुख्तसर करने की खातिर छलांग भी लगाता जा रहा था, जिससे तलवे लहूलुहान हो गए थे। दहकान हैरत में पड़ गए, आखिर वो ऐसा क्यों कर रहे हैं? लेकिन बाबर दांत भेंचे हुए आगे बढ़ता रहा। आखिर ताहिर से रहा ना गया। वो जूते उठाकर बाबर की तरफ लपका और उसे ढलान के वस्त में जा लिया। नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले कमेंट सेक्शन में हमें अपनी आरा से जरूर आगाह कीजिएगा कि आपको हमारी ये सीरीज कैसी लग रही है। आइंदा आने वाली इक़्तिसाद से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकॉन को जरूर क्लिक कर लें। शुक्रिया। जूते पहन लीजिए हुक्मरान, ताहिर ने हाँफते हुए कहा। ठहर जाइए, ये पत्थर आपके पैरों को जख्मी कर देंगे। बाबर ठहर गया और उसने ताहिर के पैरों को, जो मट्टी लगने से स्याह पड़ गए थे, देखते हुए कहा, लेकिन तुम्हारे पैरों में ना तो कोई खराश है ना कोई जख्म। मोहतरम हुक्मरान, हम इसके आदी जो ठहरे। मैं भी आदी होना चाहता हूँ। आखिर क्यों? ताकि तुम लोगों से रश्क न कर सकूं, बाबर ने कहा और आगे बढ़ने लगा। ताहिर उसके पीछे पीछे पत्थरों पर बाआसानी चलते हुए मुस्कुरा दिया। बादशाह मामूली दहकानों से रश्क नहीं किया करते, बाबर ने कदरे बुरा मानते हुए एतराज किया। तो क्या तुमने भी मुझ पर यकीन नहीं किया? मैंने तो सब लोगों से कह दिया कि अब मैं बादशाह नहीं हूँ। पहले जो कुछ भी मेरा था उससे किनारा कशी इख्तियार कर चुका हूँ। बाबर बखूबी जानता था कि कासिम बेग उसके साथ रुक जाने वाले बेगों और सिपाहियों का ख्याल है कि ताशकंद में उसने ये बात महज गुस्से में कह दी थी और 250 के 250 फौजी और उसकी वालिदा कतलोग निगार खानुम देकात में अब भी उसके साथ मौजूद हैं। लेकिन उसने सोचा कि वो इस बात को इन पर साबित कर देगा। ताहिर ने ठंडे सांस भर के कहा, आप पर तो मैं खुद अपनी जात से भी ज्यादा यकीन करता हूँ, लेकिन आपके लिए तख्तो ताज की फिक्रों से निजात मुमकिन नहीं। क्यों? क्या ऐसे लोग नहीं गुजरे जो पैदाइशी तौर पर ताजदार थे लेकिन सारी जिंदगी ताज के बगैर ही काटी? क्या ऐसे बादशाह नहीं गुजरे जिन्होंने तख्तो ताज को ठुकरा दिया? मैं नहीं जानता, शायद गुजरे हूं, लेकिन आप तो इनमें से नहीं हैं। मैं उन अफराद में से हूं जिन पर वाजे हो चुका है कि हुकूमत की हवस बड़ी पुरफरेब और ताजदार की जिंदगी की भागदौड़ बिल्कुल फजूल होती है। अगर जमशेद और सिकंदर जुल्करनैन जैसे बादशाह भी चंद रोजा बादशाह साबित हुए, अगर उन्हें भी अपने बेहिसाब दौलत को छोड़ना, महज कफन ओढ़कर कब्र में जाना पड़ा और सिर्फ बाबर ठोकर खाकर लड़खड़ाया। ताहिर ने उसे सहारा देने की कोशिश की, लेकिन वो खुद ही संभल कर सीधा खड़ा हो गया। बाबर देकात को घेरे हुए सिलसिला कोह को पार करके हाल ही में दूसरी तरफ वाक़े गांव आबे बरदान गया था। इस मौके पर भी उसने जमशेद का तज़किरा किया था और शाह जमशेद की तरफ से खुद अपना ताजिक जबान का एक शेर चश्मे के करीब एक पत्थर पर कंधा करा दिया था। ताहिर को वो शेर याद था, गिरफ्तीम आलम बमर्दी युजूर वलेकिन नबरदीम बाखुद बगोर। बाबर दम लेने के लिए जरा देर उसी जगह खड़ा रहा और उसने अपनी बात जारी रखी, लेकिन कुछ इस अंदाज से जैसे वो ताहिर से नहीं बल्कि खुद अपने आप से मुखातिब हो। सब कुछ फानी है, बड़ी बड़ी सल्तनतें तक अपने बानियों के दुनिया से उठते ही टुकड़े टुकड़े हो जाती हैं, लेकिन शुआरा का कलाम सदियों तक जिंदा रहता है। मैं आपकी दलील को समझ रहा हूँ वालीजा, लेकिन बेग भी तो हमारे साथ हैं। हम बेगों को रुखसत कर देंगे, वो अपने फायदे के लिए लड़ने चले जाएंगे। बाबर ये साबित करने के लिए कि वो अपने इस नौयत के फैसले को भी अमली जामा पहनाने की क़ुव्वत रखता है, किसी बेहतर पगडंडी का इंतखाब किए बगैर नुकीले पत्थरों वाले उस रास्ते पर गामजन हो गया। उसे तकलीफ हो रही थी, जिसका अंदाजा उसकी चाल और चेहरे पर नुमाया तनाव से हो रहा था। ताहिर उसके करीब पहुंचकर जूते पहन लेने की एक बार फिर इसरार के साथ दरखास्त की। शाह आली, बरहनपा अफराद पर भला आपको रश क्यों आए? उनके जैसे हालात से खुदा करे आपको कभी भी साबका न पड़े। उनके हालात मेरे हालात से बेहतर नहीं है क्या? मैं एक बार फिर अर्ज करना चाहता हूँ कि खुदा न करे कि कभी आपको इन मफलूकुल हाल अफराद की जैसी जिंदगी गुजारना पड़े। अजीब मशवरा है। नंगे पैर रहने वाले अफराद इंसान नहीं होते क्या? होते क्यों नहीं, लेकिन आप तो पैदाइशी ताजदार हैं। मैं दोबारा पूछता हूँ, क्या पैदाइशी ताजदार इंसान नहीं होता? ताहिर नहीं जानता था कि वो इस किस्म की बातचीत को कैसे जारी रखे। उसे तो सिर्फ ये मालूम था कि दहकान या मामूली सिपाही
اور بادشاہ کو ایک دوسرے سے الگ کرنے والی دیوار سامنے نظر آتے ہوئے کوہساروں سے بھی کہیں زیادہ بلند ہوتی ہے۔ اس نے سوچا کہ بابر اس دیوار کو ایک ہی چھلانگ میں پار کرنا چاہتے ہیں جو ناممکن ہے۔ آخر ان کے دل میں اچانک ایسی خواہشیں کیسے کروٹیں لینے لگیں؟ یقیناً محض اس لیے کہ اب انہیں ماورن نہر کا بادشاہ بن سکنے کی ذرا بھی امید نہیں رہ گئی۔ کوئی اور سبب طاہر کو قابل قبول نہ معلوم ہوا۔ تاہم بابر بہت سی باتوں میں عام حکمرانوں سے مختلف تھا۔ عالی جاں، طاہر نے کہا، اگر آپ شاعری کو تخت و تاج پر واقعی ترجیح دیتے ہیں تو پھر مجھے بھلا سپاہ گری سے سروکار کیوں ہو؟ میں اپنے خاندان کے ساتھ کاشتکاری کرتا، زندگی بھر آپ کا وفادار رہتا اور آپ کو دعائیں دیتا، لیکن کیا یہ ممکن ہے؟ آخرکار بابر نے طاہر سے اپنے جوتے لے لیے۔ ممکن ہے تم بھی دوبارہ کھیتی کرنے لگو۔ ذرا دیر خاموش رہنے کے بعد اس نے کہا، ہم اپنے منصوبوں کو عملی جامہ کیسے پہنائیں گے یہ میں بعد میں بتاؤں گا، اس وقت تو تم جا کے بیلوں کو سنبھالو، مجھے یہیں چھوڑ دو۔ طاہر ترچھی ڈھلان سے تیزی کے ساتھ اوپر چڑھنے لگا۔ اسے خیال آیا کہ بابر نے اسے اپنا قریبی آدمی سمجھ کر یہ بات کہی ہے، حالانکہ یہ بڑی عجیب سی بات ہے۔ نہیں، بادشاہ کسان نہیں بن سکتا۔ ہاں، وہ شاعر البتہ بن سکتا ہے، لیکن اس کا امکان بھی کم ہی رہتا ہے۔ بابر بھلا ان منکسر المزاج افراد جیسے کہاں ہیں جو گوشہ نشینی اختیار کر لیتے ہیں؟ رہی برہنہ پا چلنے کی بات تو وہ بادشاہ کے لیے محض ہنسی مذاق کی حیثیت رکھتی ہے۔ شاعروں کو ہنسی مذاق کا شوق جو ہوتا ہے۔ طاہر نے مڑ کر نیچے کی طرف دیکھا۔ بابر اب بھی جوتے ہاتھ میں لیے ننگے پاؤں ہی چلا جا رہا تھا۔ طاہر نے سوچا، کتنے ضدی ہیں، جو کچھ ٹھان لیتے ہیں کر کے رہتے ہیں۔ بابر اپنے تلووں کے بڑھتے ہوئے درد کو برداشت کرتا اسی طرح ننگے پاؤں چلتا ہوا چشمے تک پہنچ گیا۔ اس جگہ سے نرم مٹی پر شروع ہونے والی پگڈنڈی سیدھے گاؤں تک جاتی تھی۔ اس نے جوتے پہن لیے۔ اچانک اسے احساس ہو گیا کہ لوگ اس کی سن کو ایسے معنی پہنا سکتے ہیں جو اس کے مفاد میں نہ ہوں گے۔ گاؤں کا مقدم جس نے اس کے رہنے کے لیے اپنا گھر دے دیا تھا، بیگ اور سپاہی جو اسے حکمراں یا اعلیٰ حضرت مرزا کہہ کے کورنش بجا لاتے، یہ سارے کے سارے لوگ اسے اپنا ہمسر نہیں بلکہ کہیں زیادہ عالی مرتبہ فرد تصور کرتے تھے۔ یہ لوگ اس کا احترام محض اس کی سادگی پسندی کی بنا پر ہی تھوڑی کرتے تھے۔ بابر نے سوچا کہ جیسا کہ طاہر نے اشارتاً کہا تھا، اچھا حکمراں بننا معمولی کاشتکار بننے کی بنسبت کہیں زیادہ اہمیت رکھتا ہے۔ اگر وہ مفلوک الحال افراد کی طرح برہنہ پا رہنے لگے گا تو سارے بیگ سوچیں گے کہ کسی غریب شخص کو کورنش بجا لاتے ہیں، تب انہیں اس کے سامنے سر جھکانے کی ضرورت ہی کیا رہ جائے گی۔ اس کی اس سادگی پسندی سے تو ان سارے لوگوں کو وقار اور خودداری کو ٹھیس ہی لگتی ہے۔ بابر کے خیالات ایک دوسرے کی تردید کرتے ہوئے آپس میں گڈمڈ ہو گئے۔ پیروں کا شدید درد غائب سا ہو گیا۔ دن گزرتے گئے، بابر ڈھلانوں پر برہنہ پا چلتا رہا اور بتدریج اس کے تلوے نوکیلے پتھروں اور سرد پتھریلی پگڈنڈیوں کے عادی ہو گئے۔ وہ کات سے کوئی فرسنگ بھر کے فاصلے پر بلند کراڑے تلے جو سیاہ کراڑا کہلاتا تھا، آپ سو یعنی سفید دریا بہتا تھا۔ اس میں پانی کی فراوانی اور دھارے کی تیزی کا یہ عالم تھا کہ پانی میں اترنے والا شخص اگر بہت محتاط نہ رہتا تو فوراً ہی چکر کھا کے بہہ جاتا تھا۔ دریا دائیں جانب مڑ جاتا تھا جہاں اس کا پاٹ نسبتاً زیادہ وسیع ہو گیا تھا اور اسے ذرا کم تیز بہاؤ والی ایک جگہ پر پایاب پار کیا جا سکتا تھا۔ بابر پہاڑی ڈھلان پر واقع ارچا کے درختوں کے جنگل کے بیچ سے ترچھی گزرتی ہوئی پگڈنڈی پر چلتا ہوا دوپہر کے قریب دریا کے اسی گھاٹ پر پہنچا۔ وہاں اسے کوئی 20 گھڑ سوار دریا کو پار کرتے ہوئے دکھائی دیے۔ اس نے سرخ سمور کی ٹوپی پہنے ہوئے گھڑ سوار کو جو آگے آگے آ رہا تھا دیکھتے ہی اپنے وفادار بیگ کو پہچان لیا۔ بابر نہیں چاہتا تھا کہ قاسم بیگ اور سپاہی اسے برہنہ پا دیکھ لیں، اس لیے پگڈنڈی سے ہٹ کر ڈھلان سے کچھ فاصلے پر ارچا کے ایک درخت کے نیچے بیٹھ گیا۔ لیکن اس اثنا میں قاسم بیگ نے اسے دیکھ لیا تھا۔ اس نے اپنے گھوڑے کو جو دریا پار کرتے وقت پیٹ تک بھیگ گیا تھا روکا اور پھرتی سے نیچے اتر آیا۔ سپاہی بھی یکے بعد دیگرے گھوڑوں سے اتر گئے۔ قاسم بیگ نے اپنے گھوڑے کی لگام قریبی ترین سپاہی کو تھما دی، ارچا کے درخت تک گیا، بابر کو کورنش بجا لایا اور اسے سوگوار نگاہوں سے دیکھتے ہوئے دھیرے سے کہا، معاف کیجئے عالی جاں، آپ کا یہ غلام تاشقند سے بری خبریں لے کر آیا ہے۔ بابر کو مختلف واقعات یاد آ گئے جو اس کے تاشقند چھوڑنے کے بعد رونما ہوئے تھے۔ اس کے ماموں محمود خان نے شیبانی خان کے سفیر کے اعزاز میں بار بار ضیافتیں منعقد کر کے آخر کار اپنے مقصد میں کامیابی حاصل کر لی تھی۔ غازی خلیفہ سے معاہدہ ہو گیا تھا۔ شیبانی نے اوراتپا پر محمود خان کے اختیار و اقتدار کو تسلیم کر لیا تھا اور خود اپنے لشکر کے ساتھ حصار روانہ ہو گیا تھا۔ اس کے بعد بھی محمود خان نے اوراتپا پر حملہ نہیں کیا تھا۔ اوراتپا اس کے رشتہ دار کے زیر حکومت جو تھا، اور ایسا ظاہر کیا تھا کہ یہ علاقہ تو ویسے بھی اس کا
یا اس کے خاندان کا ہے؟ اس نے اپنے بھائی علاچہ خان کو ساتھ لے کر احمد تنبل کے خلاف لڑائی چھیڑ دی تھی۔ دونوں بھائی تنبل سے وادی فرغانہ کو اس جنت ارضی کو چھین لینا چاہتے تھے۔ تاشقند سلطنت میں توسیع کے اس منصوبے کو شیبانی نے بھی شروع میں منظور کر لیا تھا۔ قاسم بیگ تازہ ترین صورتحال معلوم کرنے کے لیے بابر کے پڑاؤ سے چلا گیا تھا اور اب تقریباً 3 ماہ بعد واپس لوٹا تھا۔ کیا ہوا بتائیے نا بیگ؟ شیبانی خان نے غداری کی، اپنے قول سے پھر گیا علیجا۔ آپ کے ماموں تقریباً نصف سال تک فرغانہ میں احمد تنبل سے جنگ کرتے رہنے کے باوجود اسے شکست نہ دے سکے۔ انہیں کافی جانی اور مالی نقصانات برداشت کرنے پڑے اور ان کی طاقت گھٹ گئی۔ تب شیبانی خان نے اچانک ان کی پیٹھ میں چھرا بھونک دیا۔ دراصل شیبانی خان نے احمد تنبل سے خفیہ معاہدہ کر رکھا تھا۔ ان دونوں بلاؤں کا آپ کے ماموں بھلا کیسے مقابلہ کر سکتے تھے؟ ان کا لشکر تباہ ہو گیا اور انہیں شیبانی خان نے قید کر لیا۔ بابر غیر ارادی طور پر اچھل کے کھڑا ہو گیا۔ یا خدا، تاشقند بھی جاتا رہا؟ بس کچھ نہ پوچھئے حکمراں، تاشقند میں 2000 سپاہی اور اسلحہ تھا۔ کم از کم 6 مہینوں کے لیے کافی رسد موجود تھی۔ وہاں تو شہر کے دفاع کے لیے مستحکم مورچہ بندی کی جانی چاہیے تھی، لیکن محمود خان نے شرمناک سودا کر لیا۔ اپنی جان بچانے کی خاطر خان کی ساری شرطیں مان لیں۔ محمود خان نے تاشقند کے محافظین کو خط لکھ کر ہدایت کی کہ قلعے سے کسی لڑائی کے بغیر ہی دستبردار ہو جائیں اور خزانے اور حرم کو فاتحین کے لیے وہیں چھوڑ دیں۔ اور ساری خواتین شیبانی کے ہاتھ لگ گئیں؟ جی ہاں حکمراں، شیبانی کے لشکریوں نے 3 دنوں تک شہر کو جی بھر کر لوٹا۔ آپ کے ماموں کی خوبصورت چھوٹی بہن دولت بیگم شیبانی خان کے بیٹے تیمور سلطان کی شاید تیسری بیوی بن کر اس کے حرم میں داخل ہو گئیں۔ محمود خان کی 16 سالہ دختر مغل خانم کو شیبانی نے خود اپنے لیے منتخب کر لیا۔ یہ حرکت اس نے 53 سال کی عمر میں کی ہے۔ اور رضیہ سلطان بیگم اس سفیر جانی بیگ سلطان کے حصے میں آ گئیں۔ او خدا، بابر نے سوچا، اس عیار نے خود اپنے آپ کو فریب دینے والے اس شخص نے گزشتہ سال میری بہن کا نصیب پھوٹ جانے پر مجھے تانے دیے تھے، اور اب کسی کے پہلی بار مانگنے پر ہی بیگم، دختر اور ہمشیرہ کو اس کے حوالے کر دیا، اور اپنے شہر کو بھی، عظیم شاش کو بھی اسے سونپ دیا۔ محمود خان نے اپنی عزت اور آن کو خاک میں ملا دیا، جس کے لیے سارا تاشقند ان پر لعنت بھیج رہا ہے۔ بابر کو قاسم بیگ کے الفاظ سنائی دیے۔ اس نے سوچا کہ آخر قاسم بیگ نے ابھی تک عائشہ بیگم کا تذکرہ کیوں نہیں کیا۔ عائشہ بیگم کو وہ طلاق دے چکا تھا، اس سے کوئی لگاؤ نہیں رہ گیا تھا۔ اس سب کے باوجود عائشہ بیگم اس کے شباب کی اولین محبت کا مرکز رہ چکی تھی، اس کی شریک حیات رہ چکی تھی، جس کی یاد میں کبھی وہ تڑپتا رہتا تھا۔ خانزادہ بیگم کے بعد اب اگر عائشہ بیگم بھی شیبانی کے حرم میں جا پھنسی تھی تو یہ کتنی بھیانک بات تھی۔ اور بابر نے خوف سے معمور آنکھوں سے قاسم بیگ کو تکتے ہوئے پوچھا، تو کیا واقعی میری بیگم عائشہ بھی میری ہمشیرہ کے پاس پہنچ چکی ہیں؟ نہیں محترم حکمراں۔ قاسم بیگ سمجھ گیا کہ بابر کو کاہے کی فکر پریشان کیے ہوئے ہے۔ نہیں، لیکن جو کچھ ہوا ہے اس کے اظہار کی جرت نہیں کر پا رہا ہوں۔ عائشہ بیگم کا نکاح شیبانی کے 55 سالہ چچا کوچ کنجی سے کر دیا گیا ہے، وہ اس کی چھوٹی بیگم بن چکی ہیں۔ بابر نے اپنا چہرہ ہاتھوں سے ڈھک لیا۔ اف، کتنی غلیظ بات ہے۔ اسے پرائی مصیبت پر مسرت کا احساس نہ ہوا۔ وہ تو صرف عائشہ بیگم ہی کے نہیں بلکہ اس متکبر قراقوز کے انجام پر بھی جسے جانی بیگ ذلیل کر رہا تھا مغموم ہو گیا۔ اس نے سوچا بہت ممکن ہے محمود خان کی چہیتی بیگم پر اس لہیم شہیم دیو کی نظر اسی وقت پڑ گئی ہو جب وہ اپنے میزبان سے شطرنج کی بازی ہارا تھا اور دوسرے طریقے سے حساب برابر کرنے کی قسم کھا لی ہو۔ قاسم بیگ نے مایوس و مغموم لہجے میں اپنی بات جاری رکھی۔ محمود خان نے ایسا شرمناک فیصلہ قیدی کی واہیات زندگی کے لیے کیا تھا، لیکن جان سے ہاتھ بہرحال دھونا پڑا۔ تو کیا ماموں ہلاک کر دیے گئے؟ جی نہیں، پہلی بار جب وہ قید کیے گئے تو شیبانی خان نے انہیں موت کے گھاٹ نہ اتارا، پر ایسی بے عزتی کی جو موت سے بھی بدتر تھی، اور پھر اپنی نظروں سے بہت دور ماورا نہر کی سرحد سے باہر مشرقی علاقوں کو بھیج دیا۔ محمود خان نے وہاں اپنے حامیوں کی چھوٹی سی فوج تیار کی اور اسے لے کر سرے دریا کے کنارے پہنچ گئے۔ خوجند کے نزدیک دوسری لڑائی ہوئی۔ محمود خان کو دوبارہ شکست کا منہ دیکھنا پڑا اور وہ اپنے 2 بیٹوں سمیت قید کر لیے گئے۔ اب کہ شیبانی خان نے نہ بیٹوں پر رحم کھایا اور نہ ہی ان کے بدقسمت والد پر۔ یا خدا، اس بار بھی بابر اوروں کے حشر پر مسرور نہ ہوا، حالانکہ وہ سوچ سکتا تھا کہ اس پر قہر ڈھانے والے قسمت نے ان لوگوں پر بھی قہر ڈھایا جو اس کے ساتھ بے رحمی سے پیش آئے تھے۔ اس نے جو کچھ سنا اسے سخت و مہیب شیطانی کرتوت تصور کیا۔ نہیں، وہ کبھی بھی نہیں چاہتا تھا کہ اس کے بدخواہوں میں سے ایک کا بھی حشر ایسا ہو۔ قاسم بیگ نے بابر کے بہت قریب آ کر تقریباً سرگوشی کے انداز میں کہا، شیبانی خان، اس کے بیٹے اور سپہ سالار اپنی ایک فتح کو سارے ماورا نہر کی فتح میں تبدیل کر دینے کا خواب دیکھ رہے ہیں۔ اب ان کی نظریں اندجان پر جمی ہوئی ہیں
और अतेपा पर भी ये लोग आज नहीं तो कल धावा बोल देंगे।